रसूल पाक वो है, ही इज द रीजन ऑफ द ऑल क्रिएशन। और ये मैं नहीं कह रहा, ये रब फरमा रहा है हदीस कुदसी में कि महबूब अगर तुम्हें ना बनाता तो ये कायनात ही ना बनाता, ना ये चांद बनता, ना सूरज बनता, ना आसमान, ना जन्नत। अरे ना मैं होता ना आप होते, जिसकी वजह से मैं और आप दुनिया में आए हैं। जब उसकी विलादत की बारी आ रही है तो देखो दुनिया का रंग कैसे बदला जा रहा है, दुनिया को मैसेज क्या दिया जा रहा है। 55 दिन पहले पूरी दुनिया में यह शोर मच गया कि मक्के में एक ऐसा वाकया हुआ है कि अब काबे वालों को कोई नहीं हरा सकता, अब काबे का रखवाला आने वाला है, अब काबे को इज्जत देने वाला आ रहा है, काबे से बुत निकालकर इसके तवाफ को तकद्दुस के साथ जारी करने वाला आ रहा है। शायर कहते हैं ना, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम ने रंग बदला, सुबह शबे विलादत मुबारक हो। वो शाह पर्दे से बाहर होने वाला है, गदाई को जमाना जिसके दर पर आने वाला है। अल्लाह अकबर। ये वाकया नबी पाक की विलादत से 55 दिन पहले होता है और फिर 12 रबीउल अव्वल का वो मुबारक दिन तशरीफ लाता है कि जब नबी पाक अलैहिस्सलाम सुबह सादिक के वक्त पीर का दिन होता है और इस दुनिया में मक्का पाक में तशरीफ लाते हैं। हर तरफ खुशी का समा है, नूर की बरसात है। बीबी आमना फरमाती है जब विलादत का वक्त था मेरे जिस्म से ऐसा नूर बुलंद हुआ जिस मैंने दूसरे मुल्कों के महल्लात को देख लिया। फरमाती है मैंने देखा एक मशरिक में झंडा लगाया गया, एक मगरिब में झंडा लगाया गया, एक काबे की छत पर झंडा लगाया गया और उसके बाद नबी पाक की विलादत होती है। अल्लाह अकबर। मेरे आका की विलादत के वक्त झंडा लगाना ये फरिश्तों का तरीका है। वह झंडे लगाने वालों तुम्हें मुबारक हो। अब आगे चलिए, मेरे आका के बचपन का एक वाकया, फिर मैं बयान को इख्तिताम करता हूं। वैसे तो मेरे आका की हर अदा निराली है, अल्लाह अल्लाह वो बचपने की फबन, अल्लाह अल्लाह वो बचपने की फबन, उस खुदा भाती सूरत पे लाखों सलाम। नबी पाक की हर अदा निराली। आम बच्चों की तरह बहुत सारे मामलात आपके साथ नहीं थे। आप खतना शुदा, नाफ कटी हुई, नाफ काटनी पड़ती है जब बच्चा पैदा होता है, नाफ बुरीदा है, खतना शुदा है, खुशबुओं में महके हुए, गुस्ल किए हुए मेरे आका दुनिया में तशरीफ लाते हैं और जैसे ही दुनिया में आते हैं मेरे आका सजदे में चले जाते हैं। जबान मुबारक से रब्ब हबली उम्मती की सदाएं हैं। सलातो सलाम में पढ़ते हो ना, रब्ब हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए, हक ने फरमाया के बख्शा अस्सलातु वस्सलाम। तो कैसे आता है कि जो आते ही उम्मत को याद कर रहे हैं, सुभान अल्लाह। अब अरब के लोगों में ये दस्तूर था कि जब बच्चे छोटे होते थे तो वो उनको दूध पिलाने के लिए जरा देहातों में भेज देते थे। उसकी दो वजूहत थी, एक उनकी आबो हवा अच्छी होती थी, सेहत अच्छी हो जाए, दूसरा अरब के लोगों को अपनी अरबी जबान से बड़ा प्यार होता था। वो समझते थे कि शहर में जबान जो है वो मिक्सअप हो जाती है, तो गांव की जबान जो है वो जरा असली जबान होती है, तो बंदे की फसाहत बेहतर हो जाए। बीबी हलीमा सादिया एक ऐसी दाई है। अब देखें कि कमाल देखो कि उस जमाने में, उस वक्त, उस साल बहुत सारी दाइयां मक्के आई और बड़े बड़े रईसों के बच्चे लेकर गई। हमें किसी का नाम याद नहीं है, मगर एक ऐसी दाई जो आई तो दूध पिलाने थी, गरीब खानदान से ताल्लुक रखती थी, खिदमत नबी पाक की 1450 साल हो गए। सीरत की हर किताब में दाई हलीमा का नाम मिलता है। मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, जिसने नबी पाक की गुलामी इख्तियार की, जिसने प्यारे आका के नाम को बुलंद किया, उनका चर्चा किया, अल्लाह ने उसके नाम बुलंद कर दिए। क्या खूब बात शायर लिखते हैं ना, फरमाते उनके जो गुलाम हो गए वक्त के इमाम हो गए, नाम लेवा उनके जो हुए उनके ऊंचे नाम हो गए। तो दाई हलीमा कहती मैं भी कमजोर थी, गरीब भी थी, खुद मेरे पास भी दूध बहुत कम आता था, अपना बच्चा मेरा दूध की वजह से बिलकता था। मैं मक्के पाक आई, सब दाइयों ने बच्चे ले लिए, मुझे किसी ने बच्चा नहीं दिया, मगर मैंने एक बच्चा देखा, चांद सा चेहरा, खूबसूरत चेहरा, नूरानी चेहरा, मगर कोई दाई उसे ना ले गई, क्योंकि नबी पाक की विलादत से पहले ही प्यारे आका के वालिद मोहतरम का विसाल हो गया था। दाइयों ने सोचा वालिद ही नहीं है, हमें माल नहीं मिलेगा, हमें तोहफे नहीं मिलेंगे, तो किसी ने बच्चे को नहीं लिया। आप सोचती है मैं खाली आई थी, खाली जाना नहीं चाहती थी, सोचा किसी ने नहीं लिया। जैसे बच्चे को देखा दिल में जगह बन गई, बड़ा प्यारा मुस्कुराता चेहरा था, नूरानी चेहरा था। मैंने सोचा खाली हाथ जाने से बेहतर है इसी बच्चे को साथ ले लेते हैं। अब सुभान अल्लाह, दाई हलीमा कहती जैसे बच्चे को गोद में लिया मेरे पास भी दूध बढ़ने लगा, मेरी बकरी के थन भरने लगे, हम सब घर वालों ने दूध पिया, मैंने अपने बच्चे को भी अपना दूध पिलाया, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दूध पिया। अब जब वापसी का सफर शुरू हुआ, कहती जब आ रही थी मेरा खच्चर भी लागर, मेरी ऊँटनी भी कमजोर, मेरी ऊँटनी सबसे पीछे रह जाती। कई बार काफिले वालों ने कहा ए हलीमा तुम्हारी वजह से काफिला रोकना पड़ता है, तुम्हारी ऊँटनी और तुम्हारा खच्चर पीछे रह जाता है। अल्लाह अकबर। कहती जब वापसी का सफर है मेरी ऊँटनी सबसे आगे है, मेरा खच्चर सबसे आगे है। गांव वाले कहते हलीमा क्या जानवर तब्दील कर लिया, क्या नई ऊँटनी खरीद ली? क्या ऊँटनी तो वही है, ये बरकत सारी इस बच्चे की है, इस नूर वाले चेहरे वाले की है। कहती जब गांव में पहुंचते हैं, रात हुई, जब सुबह हुई तो गांव वाले आके पूछने लगे ए हलीमा सारी रात तेरी झोंपड़ी से रोशनी आती रही, नूर निकलता रहा, क्या तूने सारी रात लाइट जलाई थी, चराग जलाए थे?
کہتی رات چراغ تو نہیں جلایا, یہ بچہ ہی ایسا ہے کہ ساری رات اس کے چہرے سے نور نکلتا جا رہا ہے. اللہ اکبر. بی بی حلیمہ کہتی میری بکریاں چرانے میرے بچے جاتے, سارے گاؤں سے زیادہ میری بکریاں فربا ہونے لگ گئی, موٹی تازی ہونے لگ گئی. گاؤں والوں نے کہا پتا تو کرو یہ حلیمہ کی بکریاں کدھر جاتی ہیں, ہماری بکریاں کمزور, اس کی بکریاں طاقتور, اپنی بکریاں ان کے ساتھ بھیجو. اسی کے ساتھ بھیجی جانے لگی, مگر فرق کسی میں نہیں آتا تھا. صرف بی بی حلیمہ سعدیہ کی بکریاں جو ہیں وہ فربا ہیں, گھر میں عجب رونق ہے. سورۃ پاک ویسے ہر دن پڑھیں سبحان اللہ, برکتیں ہی برکتیں ہیں, مگر جمعے کے دن اللہ اکبر. آپ جب درود کے فضائل احادیث کی کتابوں میں دیکھتے ہیں نا تو باقاعدہ الگ چیپٹر باندھا محدثین نے, یعنی عام درود پاک کے فضائل لکھے, پھر ایک آپ کو درود پاک کی فضیلت کی کتاب میں الگ چیپٹر ملے گا کہ جمعے کے دن درود پڑھنے کے فضائل. یعنی اتنی حدیثیں ہیں اسپیشلی فرائیڈے کے لیے, جمعے کے دن کے لیے. بڑی مشہور حدیث میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے کہ جو کوئی شخص جمعہ کے دن 200 بار درود پاک پڑھے اس کے 200 برس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اب یہ کتنی پیاری حدیث, ایک اسی طرح کی حدیث یہ بیسیکلی کثرت سے بتانے کے لیے, انکریج کرنے کے لیے کہ درود اس دن زیادہ پڑے جائے. گناہوں کی معافی کا ایک ایسا سبحان اللہ سلسلہ ہے. ایک اور حدیث پاک ہے جس کا مضمون ہے کہ جمعہ کے دن 80 بار درود پاک پڑھے اس کے 80 برس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تو یہ دن تو سبحان اللہ گناہ گاروں کی بن آتی ہے, گناہ گاروں کو موقع دیا جاتا ہے کہ پورے ہفتے میں اگر کوئی کمزوری رہ بھی گئی ہے تو اب جمعہ آ گیا ہے, اب درود پڑھ لو, اب تلاوت کر لو, اب دعائیں کر لو, اب اللہ سے رجوع لے آؤ. یہ جمعے کا دن سبحان اللہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جمعہ کے دن کوئی نیکی کی جائے اللہ کی بارگاہ میں جمعے کا شرفی اور مقام اتنا اعلیٰ ہے کہ جمعہ کی ایک نیکی 70 گنا اس کا ثواب عطا کیا جاتا ہے, ملٹی پلائی بائی 70. سوچئے سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں, کاروباری لوگ بھی بیٹھے ہوں گے. ہمارے یہاں نارملی سپر اسٹور پہ یا کسی جگہ پر مارکیٹس وغیرہ میں اسکیم لگتی ہیں, 25% ڈسکاؤنٹ, 50% ڈسکاؤنٹ, بائی ون گیٹ ون فری, ایک خریدو دوسرا فری. لوگ گرمیوں کی چیزیں سردیوں میں خرید لیتے ہیں. ارے پہلے بھی تو گرمیاں ابھی سے جیکٹ خریدی ہے یار, سستا مل رہا تھا, ایک فری مل رہا تھا, سردیوں میں کام تو آئے گا نا, چلو لے لو بھائی. سردیوں میں گرمیوں کی چیزیں خرید رہے ہوتے ہیں, کیوں؟ سستا. ہم دنیا کے نفع کے لیے, دنیا کے بینیفٹ کے لیے ٹریول بھی کرتے ہیں, جا کر خرچ بھی کرتے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے افریقہ کے غالباً ایک ملک میں تھا تو بارڈرز ملے ہوتے ہیں, ہم بارڈر ہم نے کراس کیا, ایک ملک کا جیسے بارڈر کراس کیا. بارڈر کراس کرتے ہی ایک بہت بڑا ویرانہ تھا لیکن بہت بڑا شاپنگ مال بنا ہوا اور گاڑیوں کی قطاریں. تو میں نے اسلامی بھائی سے پوچھا یار اس ویرانے میں اتنا بڑا شاپنگ مال اور اتنی گاڑیاں, انہوں نے وجہ پتہ کیا بتائی, کہتے ہیں جس ملک کے بارڈر کے ساتھ یہ اسٹور ہے نا اس ملک میں ٹیکس ہے, یہ ملک ٹیکس فری ہے. اچھا اس ملک میں اپنے بزنس کو چلانے کے لیے اپنے اس ملک کے اندر مال بنے ہوں گے, ایک اسپیشل مال یہاں بنا دیا تاکہ اس ملک والے سفر کر کے آئے اور پورے مہینے کا سامان اس اسٹور سے لے کے واپس چلے جائے, صرف ٹیکس بچانے کے لیے ایک ایک مہینے کا سامان. اور گاڑیوں کی لائنیں. اب بتاؤ یار, ہم دنیا کمانے کے لیے, سفر کرنے کے لیے تیار ہیں, نفع کمانے کے لیے وقت دینے کے لیے تیار ہیں. ہر جمعے اسکیم اناؤنس ہے, ایک نیکی کرو 70 گنا ثواب کماؤ گے. بتاؤ کیا ذہن ہونا چاہیے کہ یار بس جمعے کا دن تو قرآن پڑھوں گا, درود پڑھوں گا, صدقہ کروں گا. سبحان اللہ, ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہمارے صحابہ علیہ رضوان ڈھونڈ ڈھونڈ کے نیک اعمال کرتے تھے کہ یہ بھی عمل کر لو, یہ بھی کر لو, اور جمعے کے دن اسپیشلی. تو اللہ کرے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے کہ میں نے جمعے کو زیادہ نیکیاں کرنی ہے. اچھا اب اس میں ایک اور مشورہ دیتا ہوں. مثال کے طور پہ آپ نے ذہن بنایا ہے پیر والے دن جو ہے نا میں نے کسی مریض کی یاد رشتے دار وہاں جانا ہے, یا میں نے جناب سیٹرڈے یا سنڈے کو صدقہ خیرات کرنا ہے, کسی کی ہیلپ کرنی ہے. آپ نے کوئی نیکی پلان کی ہوئی ہے ہفتہ اتوار پیر منگل میں, تو کوشش کر کے اس کو جلدی کریں اور فرائیڈے میں کر لیں. ایک پوائنٹ آپ نے دیکھا, میں نے یہ نہیں کہا کہ اس کو اگلے جمعے کریں, ہاں ڈیلے نہ کریں, تھوڑا جلدی کر کے اس جمعے کو کریں تاکہ 70 گنا جو ہے اس میں ثواب کما لوں, برکتیں حاصل کر لوں. تو اللہ کرے کہ میں اور آپ نیکیوں کے حریص بن جائیں. نیکیوں کی جو لالچ ہے نا, لالچ یہ بھی کر لوں, میں یہ بھی کر لوں, میں سجدہ بھی کروں, میں تلاوت بھی کروں, میں صدقہ بھی دوں, یہ تو نصیب والوں کو ملتا ہے. اور صحابہ کرام میں نظر آتا تھا, پیچھے نہیں ہٹتے تھے صحابہ. ہمیں اعلان کیا جا رہا ہے کہ یہ موقع ہے, یہ نیکی ہے, اور پھر بھی کوئی نظر نہیں آتا. اللہ کرے کہ یہ جذبہ, کیونکہ یاد رکھو اس طرح کاروباری لوگ کہتے ہیں نا سیزن ہے نیکیاں کر لو, بالکل اسی طرح جب تک میری اور آپ کی سانسیں باقی ہیں نا نیکیوں کا سیزن جاری ہے. جتنی نیکیاں کمانی ہے کما لو. یہ مائنڈ سیٹ بنا لو کہ یار پتہ نہیں کب مر جاؤں, اور نیکی اور نیکی. جس طرح پیسے کمانے کا ذہن ہوتا ہے نا, اللہ کرے اس سے زیادہ میرا اور آپ کا نیکیاں کمانے کا ذہن ہو جائے, تھوڑی اور نیکی کما لو, تھوڑی اور. مثال کے طور پہ آپ کہیں جا رہے ہیں, کسی نے کہا ذرا بیٹھیے 10 منٹ بعد وہ بھائی آئیں گے. اب ہم 10 منٹ کس طرح گزارتے ہیں, موبائل نکالا اور جناب دیکھنا, 10 منٹ یا 15 منٹ بھی گزر جائیں پتہ نہیں چلے گا, لیکن یہ 15 منٹ میں کیا ملا, شاید گناہ ہی ملے ہوں گے, کیونکہ ہمارے موبائل میں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں یا تو حرام دکھا دیتی ہیں یا حرام سنا دیتی ہیں. لیکن اگر نیکیوں کا ذہن ہو تو بندہ سوچے یار 10 منٹ میں تو میں سورہ یاسین پڑھ سکتا ہوں, بس قرآن کا ثواب ہے. موبائل میں قرآن پاک ڈاؤن لوڈ ہو, قرآن شریف نکالو, یاسین شریف پڑھ لی, ویٹنگ ایریا کے اندر 10 قرآن کا ثواب کما لیا. اگر یہ مائنڈ سیٹ ہو, بندہ کہ اتنی دیر میں تو 100 بار درود پاک پڑھ لوں گا. اور آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 100 بار درود پاک پڑھے اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ لیا جاتا ہے کہ یہ بندہ دوزخ کی آگ اور نفاق سے بری ہے. 5-5 منٹ 10-10 منٹ میں اتنی نیکیاں کما سکتے, لیکن مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے, گھنٹوں ضائع کر دیں گے, نیکی کمانے کا ذہن نہیں بنتا. اگر یہی 10-15 منٹ میں مجھے پیسے ملنے ہوتے تو بتاؤ ہم کیا کرتے. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات. تو میرا جمعہ کا دن یہ بہت کمال کا دن ہے. ہر جمعے کے دن آپ کو اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب مل سکتا ہے.
एक ऊँट कितना आता है? 1.5-2 लाख रुपए का तो होता है। 2 लाख रुपए हर जुमे को सदका करो, महीने के हो गए 8 लाख रुपए। बंदा बोले गरीब आदमी 8 लाख हर महीने? जी जनाब, हर महीने 8 लाख कम बेश आप सदका करने का सवाब कमा सकते हैं। कैसे? कितना आसान। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है जो जुमे के दिन सबसे पहले आता है उसे ऊँट सदका करने का सवाब मिलता है, जो उसके बाद आता है उसे गाय सदका करने का सवाब मिलता है। बाकी रहमत से हर जुमे फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े होते हैं। हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह तेरी नूरी मखलूक के सदके हम पर रहम फरमा, हमारी मगफिरत फरमा। मगर जब इमाम खुतबे के लिए खड़ा हो जाता है, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो रजिस्टर बंद करते हैं और वो भी आकर इमाम का खुतबा सुनने के लिए बैठ जाते। जल्दी आकर, कुछ मिनट पहले आकर। अच्छा, इनमें दिन अलग मिलता है, यार जुमे बयान होता है, वो बयान सुनने को आपको अलग मिलेगा, नेकी की दावत अलग मिलेगी, और सुभान अल्लाह ऊँट सदका करने का सवाब। मुबारक होने जो जल्दी आते हैं। तो बहरहाल अब मैं चाहता हूं कि जब बात जुमे पर ही हो रही है तो एक मैंने और आपको पैगाम देना था। जुमे को खुतबा दिया जाता है, सालों से खुतबा सुन रहे हैं। मुझे अच्छी तरह याद है जब मेरी उम्र शायद 17-18 साल थी तो सुनकर आधा खुतबा तो मुझे उसी वक्त याद हो गया था। आप शायद पौना याद हो गया होगा। आप में से भी कईयों को 60, 70, 80% खुतबा याद होगा क्योंकि हर जुमे सुन रहे हैं। मगर किसको ये तजस्सुस हुआ कि हर जुमे इमाम साहब पढ़ते हैं, इसमें पैगाम क्या है, इसका तर्जुमा क्या है, इसमें हमें क्या जाता है? बस सर झुकाते हैं, हाथ बांधते सुनते रहते हैं, कुछ सो भी जाते होंगे। अरे अल्लाह के बंदो, सोचो तो सही कि हर जुम्मे पर सुनता हूं, आधा पौना याद भी हो गया, पैगाम क्या है? 2 बातें, एक हदीस बात और एक खूबसूरत पैगाम। हर जुम्मे को आप सुनते हैं, ठीक है? हदीस जरा सुनिएगा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल बिर्रु ला यबला वज़्ज़म्बु ला युनसा वद्दय्यानु ला यमूत। सुने मैंने ये अल्फाज, ऐसा लग रहा है यार ये अल्फाज तो कानों में हर जुम्मे आते हैं। आगे फरमाया, इअमल मा शि'त कमा तदीनु तुदान। ये हदीस है, ठीक है? इसके बाद कुरान की आयत तिलावत होती है, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। ये कानों ने कई बार, कहूं के सैकड़ों बार सुने हैं। दिल हिला देने वाला पैगाम और समझाने वाली बात इस हदीस में। अल बिर्रु ला यबला, मेरे आका फरमाते हैं नेकी पुरानी नहीं होती, करते जाया करो, ये नेकी तुम्हारे अकाउंट में जमा हो रही है। मैं और आप भूल जाएंगे, मेरा रब नहीं भूलता, उसके खजाने बड़े हैं। जहां नेकी पुरानी नहीं होती ना, अगला जुमला सुनो, वज़्ज़म्बु ला युनसा, गुनाह भुलाया नहीं जाता। मैं और आप भूल गए, अफसोस के अजीब कहानी है। ये तो अलग टॉपिक है कि आज जिससे मुलाकात करो उसको 15 साल, 20 साल, 25 साल पुरानी नेकियां याद है। लोग मिलते हैं, कहते हैं 1990 में हज किया था, 95 में उम्रा किया, 2002 में फलां मस्जिद बनाई। आपकी दावत इस्लामी के काफिले में भी 2005 में गया था। सारी नेकियां 15-15, 20-20 साल पुरानी याद है। गुनाह कल झूठ बोला था याद है, कल रात को बदनिगाही हो गई थी वो याद है, परसों गीबत की थी वो याद है। सालों तो छोड़ो, अब घंटे पहले का गुनाह भूल जाते हैं। मगर हदीस डरा रही है, समझा रही है कि देखो वज़्ज़म्बु ला युनसा, गुनाह भुलाया नहीं जाता। तुम भूल रहे हो, कहीं लिखा हुआ है, जवाब देना है। और आगे फरमाया, वद्दय्यानु ला यमूत, फरमाया जो फैसला करने वाला है उससे मौत नहीं आती। अल्लाह को मौत नहीं आनी, मैं और आप मर जाएंगे। जिससे डिसीजन लेना है, जिससे फैसला करना है, उससे मौत नहीं आनी। फिर आगे फरमाया, इअमल मा शि'त कमा तदीनु तुदान, कर ले जो करना है, जैसी करेगा। फिर कुरान की आयतें समझा रही है, मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, जो जर्रा भर नेकी करेगा, भलाई करेगा, वो देखेगा। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, जो जर्रा भर बुराई करेगा। इतना शानदार जुमे का पैगाम हर जुमे खुतबे में दिया जाता है। अल्लाह करे ये दिल की गहराइयों में उतर जाए, दरवाजा बंद करके, अंधेरा करके, अकेले में गुनाह करने वाला सोचे कि ठीक है दुनिया में कोई नहीं देख रहा मगर मेरा रब देख रहा है, मुझे इस जर्रा भर गुनाह का भी जवाब देना पड़ेगा। तो कहते छोटी सी बात है यार, छोटा सा गुनाह है, ठीक है चल रहा है, सभी लोग करते हैं। नहीं जनाब, वो नुक्ता नवाज है, वो माफ करने पे आए तो 100 बंदों के कातिल को माफ कर दे, और वो पकड़ करने पे आए तो एक नुक्ते पर पकड़ फरमा दे। हमें डरना होगा, हमें खौफ अपने दिल में तारी करना होगा, क्योंकि ये गुनाह मेरी आखिरत में मेरी पकड़ का सबब बन सकता है। बिल्कुल इसी तरह छोटी छोटी नेकियां समझ के छोड़ देते हैं, यार सुन्नत गैर मौक़िदा ही है ना, नफल ही तो है ना, सुन्नत ही तो है ना, ठीक है दुरूद पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं। अरे यार कौन इज्तिमा में जाए, कौन दर्स में बैठे, सदका देना तो वाजिब तो नहीं, ज़कात तो पूरी देता हूं, छोटी छोटी नेकियां समझ कर छोड़ते हो। अरे वो तो कुत्ते को पानी पिलाने वाले को सबब से बख्श दिया करता है, रास्ते से पत्थर हटाने वाले को बख्श दिया करता है। और मैं अल बिर्रु ला यबला, नेकी पुरानी नहीं होगी, करते जाया करो। अल्लाह करे कि ये जहन बन जाए कि बस मैं ज्यादा से ज्यादा नेकी करूं, दो लोगों के दिलों में खुशी दाखिल करूं, मुसलमानों की खैर खाई करूं। इस एक ही हदीस पर, इन आयतों पर मैं मजीद भी बहुत बात कर सकता हूं, लेकिन मैंने इशारा दिया कि जरूर इस पर तवज्जो दें। और एक शानदार पैगाम हर जुमे में हम सुने, क्या शानदार पैगाम है। वो पैगाम है, अला ला ईमान लिमन ला महब्बत। याद है सबको, जुमे में सुने हो ना, और 3 बार कहते हैं इमाम साहब, अला ला ईमान लिमन ला महब्बत, अला ला ईमान लिमन ला महब्बत। कभी तो इमाम साहब को रोके, हुजूर ये हर जुमे को पढ़ते बताया तो इसमें है क्या? नहीं, हमने क्या जरूरत है, जुम्मा हो गया बस, टाइम पूरा हो गया, फर्ज पूरा हो गया। अरे अल्लाह के बंदो समझो तो सही से मैसेज क्या है। अल्लाह अकबर, सुनो इसका मतलब क्या है, सुनो, अल्लाह ला ईमान लिमन ला महब्बत अला, सुन लो, उसका ईमान नहीं जिससे दिल में नबी पाक से मोहब्बत नहीं। ईमान ही नहीं है, अरे जिस दिल में नबी पाक से मोहब्बत नहीं उसका ईमान ही नहीं है। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ऐसे नहीं लिखते कि अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें,
اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. یہ ایمان کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے بغیر. اور یہ بات ایسا لگتا ہے انفارچونیٹلی کہ غیر مسلم جانتے ہیں، ہندی تو وہ سازشیں کرتے ہیں. انہیں پتا ہے، آپ بتائیں دنیا کے کس ملک میں نماز روکی جاتی ہے؟ نہیں روکی جاتی. مسجدوں کی تعمیر ہو رہی ہوتی ہے، تلاوت قرآن ہو رہی ہوتی ہے، کوئی نہیں روکتا، قرآن چھپ رہے ہیں. لیکن بار بار اگر حملہ ہوتا ہے، بار بار اگر اٹیک ہوتا ہے، اس لیے ہوتا ہے کہ ان مسلمانوں کے دلوں سے کہ نبی کی محبت نکال. ان مسلمانوں کے دلوں میں اگر یہ محبت رسول رہ گئی تو یہ پھر بھی دوبارہ آ کر یکجا ہو جائیں گے، ایک ہو جائیں گے، نیک ہو جائیں گے. اسی طرح دل سے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکالی جائے، اور اسی وجہ سے یہ ساری سازشیں کی جاتی ہیں. معاذ اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخیاں کی جاتی ہیں تاکہ چیک کیا جائے ان پر اثر بھی پڑتا ہے کہ نہیں، کوئی اوپر نیچے ہوتا بھی ہے کہ نہیں، کہ اپنی دنیا میں مگن ہے، اس کو احساس ہی نہیں ہے. نیچے اسلامی بھائی دنیا کا دستور ہے کہ اب کسی چیز کی ڈیفیشنسی ہو جائے نا تو اس کی ایفیشنسی بڑھائی جاتی ہے. مثال کے طور پہ کسی کے جناب جسم میں وٹامن ڈی کم ہو، ہم کیا کرتے ہیں؟ وٹامن ڈی کی ٹیبلٹس لے کر اس کو پھر بڑھاتے ہیں. کیلشیم کی کمی ہو، ڈاکٹر کہتا ہے بھائی تھوڑی کیلشیم کی دوائی پیو، تو ہمارے اندر کیلشیم کی کمی ہو رہی ہے. جب کسی چیز کی کمی کی جائے اس کو بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے. اگر یہ دنیا کے چند لوگوں کا یہ پلان ہے کہ مسلمانوں کے دلوں سے عشق رسول نکالو، تو اب میرا اور آپ کا کام یہ ہے کہ انشاءاللہ عشق رسول کو اب اضافہ کریں گے، اب نبی پاک کی محبت میں اور اضافہ کریں گے، سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں زندگی گزاریں گے، خود بھی سچے عاشق رسول بنے، اپنی نسلوں کو عاشق رسول بنائیں. اللہ سلامت رکھے میرے پیروں مرشدوں. 30 سال پہلے، یہ آج کل کا شعر نہیں ہے، اب بچپن سے یہ ناز سن رہے ہیں، کم و بیش 25-30 سال پہلے میرے مرشد نے کیا پیاری التجا پیش کی، اپنی نسلوں کے لیے کیا ہمیں پیغام دیا. کہتے میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلیں، میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلیں، انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے. یہ ہے پیغام دعوت اسلامی کا کہ ہم بھی عاشق رسول بنے، کسی صورت ہمارے دل سے عشق رسول کم نہ ہو، اور جناب ہماری نسلوں میں ہم عشق رسول اتاریں. تو مجھے اور آپ کو اس ڈیفیشنسی کو ایفیشنسی میں، اس پہ اضافے کا اہتمام کرنا ہوگا. اب آئیے دیکھتے طریقے کیا ہیں، کیسے عشق رسول بڑھے گا، کیسے دلوں میں محبت رسول بڑھے گی. کیونکہ جمعے کا یہ اعلان ہر جمعے سنتے ہو، الا لا ایمان لمن لا محبت لا، وہ ایمان ہی کامل نہیں ہے، وہ ایمان ہی کمپلیٹ نہیں ہے جس دل میں عشق رسول نہیں ہے. عشق رسول بڑھے گا کیسے جناب؟ تو دنیا کا بڑا سمپل فارمولا ہے، یہ عشق بغیر اطاعت کے کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا. دنیا میں بھی آپ جس سے محبت کریں، ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس سے محبت کریں اس کی بات نہ مانیں. میں آپ سے محبت بڑی کرتا ہوں، مانوں گا ایک بھی نہیں آپ کی، نہیں جناب. اس سے محبت ہوئی بندہ کہتا ہے آپ کے لیے جان حاضر ہے، آپ حکم تو کریں، آپ کا فرمان سر آنکھوں پر. یہ دنیا کا دستور ہے. تو اگر آپ واقعی نبی پاک سے محبت کرتے ہیں یا سچے عاشق رسول بننا چاہتے ہیں تو پھر فرمان رسول پر عمل کرنا ہوگا، نبی پاک کے طریقے پر عمل کرنا ہوگا، اطاعت رسول کرنی ہوگی، تبھی آپ سچے عاشق رسول کہلائیں گے. یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک طرف تو میں نعرہ لگاؤں کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، دوسری طرف نبی پاک کا طریقہ قبول نہ ہو، نہ سچ قبول ہو، نہ مسلمانوں کی خیر خواہی قبول ہو، معاذ اللہ، نہ سنتیں قبول ہو، نہ نماز قبول ہو. جمعے کی نماز میں مسجدیں فل ہیں، کیا عصر کی نماز میں بھی ہوں گی؟ عصر فرض نہیں ہے، یا مغرب فرض نہیں ہے، یا عشاء فرض نہیں ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ایک دوست نے اپنے دوسرے دوست سے قرض لیا، اور قرض لینے کے بعد جو ٹائم تھا وہ پورا ہو گیا. اب پیسے اس نے نہیں لوٹائے، بڑی کوشش کی اس نے کہ بھائی میری رقم واپس دے دیں، اس نے نہیں دیا. اب وہ یہ کیس لے کر عدالت میں چلا گیا اور جج صاحب سے جا کر اس نے کہا کہ اس نے میرے پیسے دینے اور میری رقم نہیں لوٹا رہا. جج صاحب نے کہا کہ تمہارے پاس 30 دن ہیں، لیکن 30 days تم نے اس کے پیسے واپس لوٹانے ہیں، ورنہ پھر تمہارے خلاف فیصلہ ہو جائے گا. تو وہ شخص گھر گیا. اب اس نے کیا کیا؟ اس نے صبح سے لے کر شام تک درود پاک پڑھنا شروع کر دیے. 1 دن 2 دن 3 دن 27 دن ہو گئے. وہ درود پڑھتا رہا اور انتظار کرتا رہا. پیسے تو تھے نہیں، تیسرے دن عدالت میں پیش ہونا تھا. 27 دن گزر گئے، 28ویں رات آ گئی. خواب میں اس کو کسی نے آواز دی کہ گھبراؤ نہیں، تمہارا قرض ادا ہو جائے گا. اگلے دن پھر درود پاک پڑھتا رہا. اب نبی پاک کی خواب میں زیارت ہوئی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، فرمایا گھبراؤ نہیں، تمہارا قرض ادا ہو جائے گا. تم علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جاؤ اور اس سے کہو تمہارا قرض ادا کر دے گا. اب جب صبح اٹھا تو بہت خوش کہ نبی پاک کی زیارت مجھے ہو گئی. لیکن پھر خیال آیا کہ میں اگر وزیر صاحب کے پاس گیا اور انہوں نے مجھ سے کوئی ایویڈنس مانگ لیا، کوئی پروف مانگا، تو میں کیسے مان لوں کہ نبی پاک نے بھیجا ہے؟ اس بات پر تو میرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. اب تیسری رات آ گئی، آخری رات ہے، صبح عدالت میں جانا ہے. درود پاک پڑھتے پڑھتے سو گیا. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب میں پھر کرم فرمایا، فرمایا علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جاؤ، تمہارا قرض ادا کر دے گا. کہ حضور میں چلا تو جاتا، مگر اگر وہ مجھ سے کوئی پروف مانگتا، کوئی ایویڈنس مانگتا تو میں کیا جواب دیتا؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا کرو، اسے یہ کہنا کہ آپ کا ایک راز ہے جو آپ جانتے ہیں اور رب جانتا ہے، اور وہ راز یہ ہے کہ آپ روزانہ فجر کے بعد 5000 بار درود پاک پڑھتے ہیں، اور جب تک درود پاک مکمل نہیں ہوتے آپ کسی سے بات نہیں کرتے. اب جب صبح اٹھا تو بہت مطمئن کہ آپ کو دلیل بھی آ گئی ہے. پہنچ گیا صبح صبح علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس. اس کا دربار لگا ہوا ہے. اس نے پیغام بھجوایا کہ میں علی بن عیسیٰ وزیر صاحب سے اکیلے میں ملنا چاہتا ہوں، پیغام لایا ہوں. درباری نے آ کر پوچھا، وزیر صاحب پوچھ رہے ہیں کس کا پیغام لایا ہو؟ کہ میں نبی پاک علیہ السلام کا پیغام لایا. فوراً وزیر صاحب نے بلا لیا، کہا فرمائیے.
तो मुझे मेरे आका अलैहिस्सलाम ने कहा है कि आप मेरा कर्ज अदा कर दें, मैं 3000 दिनार का मकरूज हूं, टुडे इज द लास्ट डे इन द कोर्ट, आज मेरे कोर्ट में पेश होना है, अगर आज मैंने अपना कर्ज अदा ना किया तो मुझे जो है वो सजा हो सकती है। अभी भी ईसा कहता है मैं बिल्कुल आपका कर्ज तो अदा कर सकता हूं, मगर मुझे कैसे पता चले, कोई दलील है, कोई प्रूफ है कि आपको नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भेजा है? कहता है हाँ, खाली हाथ नहीं आया, आका ने दलील भी अता फरमाई है। अच्छा बताइए क्या दलील है? दलील यह है कि आपका एक राज है जो सिर्फ आप जानते हैं और आपका रब जानता है। 5000 टाइम्स डेली आप दुरूद पाक पढ़ते हैं फजर के बाद, अब जब तक ये दुरूद पूरे नहीं होते आप किसी से बात नहीं करते। आप जरा पहले पूरी देखिए, इमेजिन करें कि जो वजीर 5000 बार रोज दुरूद पढ़ता होगा वो आशिक रसूल कैसा होगा? उसकी तो लॉटरी निकल आई ना, वो तो खुशी से झूम उठा, कहता मरहबा या रसूल अल्लाह, मेरे दुरूद पाक कबूल हो गए, बहुत खुश। तो कभी बैठे आप, कमरे में गया, वापस आया और 3000 नहीं 9000 दिनार लेकर आया। कहते 3000 तो नबी पाक का हुक्म, मरहबा या रसूल अल्लाह, 3000 और लीजिए, आपने इतनी अच्छी खबर मुझे सुनाई, इतना प्यारा ख्वाब सुनाया, आपके कदम मेरे घर तक आए और 3000 मजीद दे जाइए, इससे अपने बच्चों के लिए कोई कारोबार शुरू कीजिए और एक वादा भी कीजिए, जिंदगी में आइंदा जब भी आपको कोई जरूरत पड़ेगी ना, आप मेरे पास आएंगे, मैं आपका भाई हूं। अब ये दीवाना बड़ा खुश होकर अदालत पहुंचा। अच्छा, एवरीबडी एक्सपेक्टिंग ओवर देयर, सब ये सोच रहे थे कि ये इसके आज गिरफ्तार ही होना है, कि तो था ही कुछ नहीं इसके पास, पहले ही कह दिया था कि मैं कोलैप्स हो गया हूं। अब अदालत में जाते ही 3000 दिनार जज साहब को देगी कि साहब इसको मेरा कर्जा अदा कर दे, मैं जो है वो अपने कर्जे से बरी होना चाहता हूं। जज साहब होते हैं, उन्होंने कहा कर्जा तो अदा कर देंगे, पहले बताओ पैसे लाए किधर से हो? तुम तो कहते थे पैसे नहीं थे तुम्हारे पास, इतनी बड़ी रकम कैसे इंतजाम की? अब भरी अदालत में गोया उसने ज़बान हाल से भी कहा कि इतना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। अब उसने भरी अदालत में पूरा वाकया सुनाया कि मैंने तो कुछ नहीं किया, आका ख्वाब में तशरीफ लाए, मैं वजीर साहब के पास गया, उन्होंने ये पैसे दिए। सुनो उस जमाने के जज भी कैसे होते थे, तो जज दौरान अदालत अपनी कुर्सी से उठकर कमरे में चला गया। थोड़ी देर बाद जज साहब वापस आए और 3000 दिनार उसके हाथ में देते हैं। क्या सारा सवाब अली बिन ईसा ले जाएगा? मैं भी तो आका का उम्मती हूं, तुम्हारा कर्जा मैं अदा करता हूं। अच्छा, अब जिसने केस किया था, सुभान अल्लाह, क्या माहौल था, क्या अंदाज था, क्या दिल थे, वो भी तो देख रहा है। कहता है मैं भी तो आका का उम्मती हूं, रुके जरा, कागज कलम दीजिए, बंदे को मैं कर्जा माफ कर देता हूं। अच्छा, कर्जा हो गया माफ। अब जो 3000 जज साहब ने दिए थे, तो बंदा कहता जज साहब वापस ले लो, मेरा तो कर्जा जरा हो गया। जज साहब कहते हैं जो पैसे आका के नाम